व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल स्केरी टॉक्स। हमारी आने वाली तमाम अगली वीडियोस की अपडेट्स हासिल करने के लिए मेरे चैनल स्केरी टॉक्स को सब्सक्राइब करें ताकि मेरी आने वाली हर अगली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो व्यूअर्स, हमारी आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूं जिन स्टोरीज़ का एपिसोड 4। तो चलिए हम आज की अपनी पहली कहानी की तरफ बढ़ते हैं। अपनी पढ़ाई मुकम्मल करने के लिए 1 साल बाकी रह गया था जब मेरे साथ ये वाक़या पेश आया। मेरी यूनिवर्सिटी दूसरे शहर में थी, इसलिए मुझे हॉस्टल में रहना पड़ता था और मैं पार्ट टाइम जॉब भी किया करता था। यूनिवर्सिटी से 2 हफ्तों की छुट्टियों पर मैं अपने घर वापस आया। घर पर ऊपर वाले पोर्शन में मेरा कमरा था। अपने काम वगैरह करने के बाद मैं अपने कमरे में सोने के लिए लेट गया। उसी लम्हे मुझे दूसरे कमरे से कुछ गिरने की आवाज़ आई। दरअसल दूसरे कमरे में मैंने छोटा सा जिम टाइप बनाया हुआ था। जब मैंने उस कमरे में जाकर देखा तो मेरा एक डंबल नीचे गिरा हुआ था। मैंने उठाकर उसे ऊपर तो रख दिया, मगर ये सोचता रहा कि आखिर ये नीचे कैसे गिर गया। खैर, मैं बहुत थका हुआ था तो वापस जाकर सो गया। तकरीबन 2 घंटे बाद शोर की वजह से मेरी आँख खुली। मुझे उसी कमरे से पंचिंग बैग की आवाज़ आ रही थी, जैसे उसको कोई मुक्के मार रहा हो। वो आवाज़ मेरे रोंगटे खड़े कर देने वाली थी। जब तक वो आवाज़ आती रही, ना मैं हिल सका और ना ही कुछ बोल सका। न जाने कब मेरी आंख दोबारा लग गई और जब सुबह उठा तो ऐसा लगा जैसे कोई डरावना ख्वाब देखा था। तो मैंने इस बारे में किसी से जिक्र भी नहीं किया। अगली रात फिर से इसी तरह से सोते हुए मेरी आँख खुली। मेरे पंचिंग बैग को मुसलसल कोई मुक्के मार रहा था, मगर मुझ में इतनी हिम्मत नहीं थी कि उठ के देख सकूं कि कौन है। मैंने दिल ही दिल में आयतल कुर्सी पढ़ी और वो आवाज़ एकदम से ख़त्म हो गई। मगर फिर मुझे अपने कमरे की तरफ किसी के कदमों की आवाज़ सुनाई दी, जैसे वो कदम मेरे कमरे के दरवाजे तक पहुँचे और वहीं रुक गए। उस वक्त मैं डरा नहीं, बल्कि अपने पूरे ईमान से ऊंची आवाज़ में मुखातिब होकर कहा कि तुम जो भी हो, ये हमारी रिहाइशगाह है और हम यहाँ रहते हैं, लिहाजा तुम चले जाओ और दोबारा मत आना। वो लम्हा है और आज का लम्हा है, ऐसा कुछ भी दोबारा कभी नहीं हुआ और इसके लिए मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ। अब हम बढ़ते हैं अपनी आज की दूसरी कहानी की तरफ। मैं एक ट्रेन ड्राइवर हूँ और मुझे ये नौकरी करते हुए 20 साल हो गए हैं। बहुत कम उम्र में वालिद साहब की वफ़ात हो गई थी, तो मैंने ये नौकरी शुरू कर दी थी। ये बात सर्दियों की है, जब रात को हर तरफ खामोशी और धुंध होती है। ऐसी ही एक रात को मेरी ड्यूटी थी। मैं शाम के वक्त अपने घर से निकला। मेरी आदत है कि घर से निकलते वक्त चारों कुल और आयतल कुर्सी ज़रूर पढ़ता हूँ। स्टेशन पहुंचा और शिफ्ट शुरू होने पर ट्रेन सफ़र के लिए रवाना हो गई। रात गहरी होती गई और धुंध भी बढ़ती गई। रात के 2 बजे का वक्त था कि रास्ते पर दूर से एक तेज़ रोशनी आती दिखाई दी। बहुत गौर किया, लेकिन कुछ समझ न आया। ट्रेन जैसे जैसे रोशनी के करीब गई, कुछ कुछ दिखाई देने लगा। एक प्लेटफॉर्म नज़र आया, मगर इतने अरसे में ये तजुर्बा हो गया था कि कितने वक्त में कौन सा प्लेटफॉर्म आना है, और मेरे तजुर्बे के मुताबिक प्लेटफॉर्म आने में अभी आधा घंटा रहता था। तो ये कौन सा प्लेटफॉर्म था? एक वक्त पे ऐसा लगा जैसे स्पीड की वजह से प्लेटफॉर्म जल्दी आ गया, लेकिन स्पीड भी नॉर्मल ही थी, न ज़्यादा तेज़ न ज़्यादा आहिस्ता। मैंने उस वक्त तो ज़्यादा ध्यान न दिया और प्लेटफॉर्म करीब आया तो ट्रेन को रोक दिया। जैसे ही ट्रेन रुकी तो मैंने देखा कि दूर से जो जगह स्टेशन लग रही थी वो एक खाली मैदान में बदल गया था। अजीब खाली से मैदान था, जहाँ किसी इंसान तो क्या जानवर का भी नामो निशान नहीं था। वो जगह बिल्कुल खंडर जैसी थी। सर्दी की वजह से हाथ पांव जम रहे थे। मैंने अल्लाह का नाम लिया और वो सब अपना वहम समझकर ट्रेन को आगे बढ़ाने का सोचा। मैंने ट्रेन चलानी चाहिए तो देखा कि उस अंधेरे में 2 चमकती हुई आंखें दिखाई दे रही थीं। वो एक बिल्ली की थीं और रंग स्याह था। उसका रंग स्याह होने की वजह से सिर्फ आंखें ही उसकी नज़र आ रही थी। बिल्ली ट्रेन की तरफ आ रही थी और देखते ही देखते वो बिल्ली मेरे कैबिन में आ गई। मुझे समझ आ गया कि ये माजरा क्या है।
دور سے پلیٹ فارم کا دکھائی دینا جبکہ وہ ایک خالی میدان تھا، اور پھر اس بلی کا آنا جبکہ اتنی شدید ٹھنڈ میں کوئی بھی جانور اپنے بل سے باہر نہیں نکلتا، اور ایسے میں اس بلی کا دکھائی دینا کوئی اتفاق نہیں تھا۔ میں نے اللہ کا نام لینا شروع کر دیا۔ میرے ساتھ سروس کے اور بھی لوگ موجود تھے۔ میں نے ان کو اشارے سے کہا کہ وہ بھی اللہ کے کلام پڑھیں۔ جسے جو آیت آتی تھی اس نے وہ پڑھنا شروع کر دی۔ بلی کیبن سے اتری اور ہمارے دیکھتے ہی دیکھتے اچانک ہماری آنکھوں کے سامنے غائب ہو گئی۔ میں نے ایک بھی منٹ ضائع کیے بغیر ٹرین چلانا شروع کر دیا۔ اس پلیٹ فارم کو کراس کرتے ہی ٹھنڈ اور دھند دونوں کا زور تھم گیا۔ یہ اللہ ہی کے کلام کی طاقت تھی کہ وہ چیز جو بھی تھی بغیر نقصان پہنچائے وہاں سے چلی گئی تھی۔ اب ہم بڑھتے ہیں آج کی اپنی تیسری اور آخری کہانی کی طرف۔ یہ بات پرانی ہے جب میرے دوست اور میں کیمپنگ کے لیے ایک پہاڑی علاقے میں گئے تھے۔ کافی لمبی ہائیکنگ کے بعد تھکے ہارے ایک جگہ پر کیمپ لگایا اور آرام کرنے کے لیے سب اپنے اپنے سلیپنگ بیگز میں لیٹ گئے۔ تھوڑی ہی دیر بعد اندھیرا ہو گیا اور ٹھنڈ بھی بڑھ گئی۔ رات کے کھانے کے بعد ہم تھوڑی دیر کے لیے باہر کا نظارہ کرنے کے لیے ٹینٹ سے باہر چلے گئے۔ ٹھنڈ کافی تھی تو ہمیں جلدی ہی واپس ٹینٹ میں آنا پڑا۔ کچھ باتیں کی اور پھر سونے کے لیے اپنے اپنے سلیپنگ بیگز میں واپس چلے گئے۔ جب میں سونے کے لیے لیٹ گیا اور میری آنکھ لگ گئی تو اس رات مجھے ایک عجیب و غریب خواب آیا۔ اس خواب میں نے دیکھا کہ کچھ بونے ہمارے کیمپ کے کچھ فاصلے پر کھڑے ہو کر ہمیں دیکھ رہے تھے، مگر عجیب بات یہ تھی کہ وہ اونچے قد کے بونے تھے۔ میرے دیکھتے دیکھتے ان بونوں نے زمین میں کھدائی کرنا شروع کر دی، اور کھدائی کی آواز سے مجھے وحشت ہو رہی تھی۔ میرا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ آواز جیسے تیسے بند ہو جائے۔ کھدائی کرنے کے بعد وہ بونے ہمارے پاس آنے لگے، اور خواب میں نے اپنے دوستوں کو اٹھانے کی بھرپور کوشش کی، مگر نہ میں ہل پا رہا تھا اور نہ ہی کچھ کہہ پا رہا تھا۔ بہت کوشش کرتے ہوئے میری آنکھ کھل گئی اور مجھے اپنے ٹینٹ کے باہر فوراً سے ایک سایہ غائب ہوتا دکھائی دیا۔ ٹھنڈ کے باوجود مجھے پسینہ آ گیا اور دھڑکن بھی تیز ہو گئی۔ میں نے دعائیں پڑھنے کے بعد سونے کی کوشش کی اور پھر مجھے پرسکون نیند آ گئی۔ صبح اٹھتے ہی میں نے کسی سے اس بات کا ذکر نہیں کیا کہ یہ تو بس میرا خواب ہی تھا جو اتنے لمبے سفر سے تھکنے کے بعد آ گیا تھا۔ خیر، صبح ناشتہ کیا اور پھر کیمپ کو پیک کر کے آگے بڑھے تو راستے میں ایک دوست نے اپنے خواب کا ذکر ہم سے کیا، جو کہ اسے کل رات کو ہی سوتے ہوئے آیا تھا۔ اس نے انہی بونوں کے بارے میں بتایا جو کل رات میرے خواب میں بھی آئے تھے، یعنی اونچے قد والے بونے، مگر فرق یہ تھا کہ اس کے خواب میں بونے ہمارے سر پر بیٹھے ہمیں دیکھ رہے تھے۔ یہ ایک عجیب اتفاق تھا کہ جو خواب مجھے آیا وہی میرے دوست نے بھی دیکھا، اور خواب میں جن بونوں کو میں نے دیکھا انہی اونچے قد والے بونوں کو میرے دوست نے بھی دیکھا تھا۔ ایک ایسا اتفاق جو میرے دوست کے ساتھ بھی ہوا اور میرے ساتھ بھی، اور وہ سایہ جو میں نے اپنے ٹینٹ کے باہر دیکھا، یہ محض ایک اتفاق تو نہیں ہو سکتا۔ خیر، اس بات کو ہم نے بھلا دیا اور اپنی کیمپنگ پر دھیان دیا۔ کیمپنگ ختم کرنے کے بعد ہم صحیح سلامت اپنے گھر واپس بھی آ گئے تھے۔ تو ویورز، یہ تھی میری آج کی ہارر سٹوریز۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں میرے چینل کو مزید ایسی ہارر سٹوریز سننے کے لیے۔ اگر آپ بھی اپنے ساتھ پیش آئے گی کسی حادثے کی سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں تو کر سکتے ہیں نیچے ڈسکرپشن میں دیے گئے جی میل پر ہمیں اپنی سٹوری کو بھیج کر۔ میں ملوں گی اب آپ سے ایک نئی ہارر سٹوری کے ساتھ۔ تھینکس فار واچنگ۔